प्रोफेशनल एक आदमी बनना चाहते हैं, आपको ब्रेड एंड बटर कमाना है, तो उस वक्त आप देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि मेल फीमेल इंटरेक्शन ये जब से इंसान पैदा हुआ है जब से मेल फीमेल इंटरेक्शन हम बहुत ज़्यादा चीज़ों को मिक्सअप कर देते हैं, मेल फीमेल इंटरेक्शन को भी हम इन चीज़ों में ले जाते हैं, ये नहीं है। और हमारे यहाँ बहुत सारे क्लास फेलोज़ में आपस में मैरिजेस भी होती थी, तो वो कोई नहीं, आप बाज़ लोग ऐसे हैं जो इन चीज़ों के साथ साथ भी आगे बढ़ जाते हैं। अब हम जैसे थे तो हमें सिर्फ कैरियर की पड़ी थी कि यार इसमें लग गए तो कैरियर नहीं बना पाएंगे, तो उन लोगों की सलाहियतों को सलाम जो शादी भी आपस में कर लेते थे। अच्छे अच्छे सर्जन्स हैं, वो इस वक्त टॉप फिजिशियंस हैं मेरे क्लास फेलोज माशाल्लाह। तो बात ये है कि सलाहियत होनी चाहिए। अब हम में ये था कि सिर्फ पसंदीदगी की तो हम बात ही नहीं कर रहे, हम बात ये कर रहे हैं बेसिकली जो पॉइंट था वो कॉल्स में और इधर उधर हो गया, डाइवर्ट हो गए हम लोग। असल में जो पॉइंट है वो ये है कि कॉलेजेस के बाहर जो गर्ल्स कॉलेजेस होते हैं या ऐसी जगहें जहाँ ख़वातीन ज़्यादा होती हैं, वहाँ पे वो लड़के जो जाके बदतमीज़ियाँ करते हैं या जो लड़के वहाँ जाके छेड़छाड़ करते हैं या मार्केट में जो छेड़छाड़ होती है। अभी साहब ने हमें कहा कि वो लड़कियाँ कपड़े ऐसे पहनती हैं इस वजह से लड़के उन्हें छेड़ते हैं, जबकि हकीकत यह है कि आप मेरी बात से एग्री करेंगी कि जिन्होंने बुर्का किया होता है उन्हें भी छेड़ा जाता है। हमने खुद अपने कानों से सुना है, शक्ल तो दिखा दो, शक्ल तो दिखा दो, आंखें अच्छी हैं तो खुद भी अच्छी होंगी। हाँ, क्या आंखें अच्छी हैं, बाकी शक्ल भी दिखा दो। अबे भाई क्या हो गया तुम्हें, तुम किस किस्म के आदमी हो यार? तो मतलब ये होता है बाकी नहीं। आप अगर बिनहसन कौम सोचें तो शायद अगर एक कौम की तरह हम सोचें तो फिर ये उन अनासिर को, उन अफराद को जिस तरह से बिहेव करते हैं, अगर वो सोचें कि जो बस स्टॉप्स पे या कॉलेजेस के बाहर खड़ी हैं हमारी ही बहनें हैं और बेटियां हैं या उन्हीं की जैसी हैं, बिल्कुल, तो फिर फ़र्क पड़ेगा। और मेरा ख्याल है ये एक नफ्सियाती कजी है और इसको आप अवेयरनेस कैंपेन्स चला के और इस तरह से इस पे काबू पा सकते हैं। अच्छा, हमारे यहाँ कानून भी, अखलाकियात के बाद तीसरी चीज़ आती है कानून, कि जब ना दीन से मान रहा है ना वो अखलाकी कदरों से मान रहा है तो फिर आपको कानून नाफिज करना पड़ता है। तो इसमें जो छेड़छाड़ की शिकायतें आती हैं उस पर बिल्कुल कार्रवाई होती है। ऐसा क्यों नहीं होता कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के बाहर या कॉलेजेस के बाहर मैंने कभी नहीं देखा कि हमारी पुलिस की कोई गाड़ी खड़ी है? देखिए, एक तो इसलिए कि बहुत सारे अफराद ऐसे आए हुए होते हैं जो जेन्युइनली अपनी बच्चियों को लेने आए हुए होते हैं या बहनों को, लेकिन सिर्फ गाड़ी खड़ी हो तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी धारा उसका डेटरेंस इफेक्ट तो पड़ेगा। लेकिन देखिए, मल्टी फैक्टोरियल है ये बात, और इसमें सबसे बड़ा मसला जो है नफरी की कमी का है कि हम ईच एंड एवरी स्कूल, इंस्टीट्यूशन और सेमिनरी को हम इस तरह से जाके वो गार्ड नहीं कर सकते, इतना हमारे पास वो नहीं होती नफरी की मकदार। उसके बावजूद हमारी जो मोबाइल्स हैं वो पेट्रोलिंग करती हैं और कहीं से शिकायत आती है, पार्टिकुलरली कोई कॉलेज और उसकी प्रिंसिपल या एडमिनिस्ट्रेशन हमें बताता है तो वहाँ जाके कार्रवाई भी होती है उन लोगों के खिलाफ। तो सर ऐसी टाइमिंग्स क्यों नहीं कर दी जाती? जैसे आपको पता है कि यार ये मेरे इलाके में 4 कॉलेजेस हैं, एक यूनिवर्सिटी है और 2 स्कूल्स हैं फॉर एग्जांपल, तो भाई एक एक गाड़ी जो है यहाँ जाके लग जाए, उस टाइम पे पॉलिटिशियंस को बोलें या जो हमारे हुक्मरान हैं उनको बोला जाए कि भाई आप थोड़ा सब्र करें। देखिए, ये इनकी सिक्योरिटी भी ज़रूरी है अपार्ट फ्रॉम जी ये जो छेड़ने वाली बात और कानून की बात है, तो मैं आपसे करूँ कि पाकिस्तान में ये कानून मौजूद है कि अगर कोई खातून या कोई लड़की रिपोर्ट करे कि ये लड़का मुझे छेड़ा है तो उसके खिलाफ ताज़ीर मौजूद है। बिल्कुल सही कर, मैं भी मुझे अंदाज़ा है कि शायद इस कानून को नाफिज हुए 1.5 से लेकर 2 साल हो गए। मेरा सवाल है कानून वालों से कि क्या आज तक एक शिकायत मौसूल हुई? नहीं, देखिए शिकायतें बिल्कुल मौसूल होती हैं, उस पर कार्रवाई भी होती है, छेड़ने के उसके ऊपर। सर जो एक्चुअल फिगर है उसके मुकाबले में कितने %? देखिए, बात कंप्लेनेंट की है, विदाउट द प्रेजेंस ऑफ एनी कंप्लेनेंट हम खुद भी कार्रवाई करते हैं अगर किसी को इस तरह से करते हुए देखते हैं, लेकिन ये वाक़यात बहुत कम होते हैं। मेरे ख्याल में स्टूडेंट्स जो फीमेल हैं उन्हें चाहिए कि कम से कम अपने कॉलेज को और इंतज़ामिया को मुतला करें और उनके थ्रू हम तक आए और फिर हम एक्शन में। आपको जैसे बता रहा हूँ ना कि जेन्युइनली बहुत सारे वालिदैन और ऐसे भाई खड़े हुए होते हैं या हस्बैंड्स आए हुए होते हैं जिन्हें वाकई अपनी ख़वातीन को पिक करना है। बिल्कुल, तो हम हर एक को ये समझ के एक उसमें उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते कि जी मर्द है इसलिए इसके ऊपर बन गया है कि ये खड़ा ही होगा छेड़ने के लिए। बात यह है कि हमारी माशरती कजी की बात मैं आपसे कहूँ, वही मैंने खातून की कॉल आई, उन्होंने पूरी अपनी जो दास्तान गम थी वो सुना दी
آپ نے پوچھا کہ اب نام بتائیے اس انسٹیٹیوشن کا, انہوں نے کہا نہیں انسٹیٹیوشن کا نام نہیں بتاؤں گی اس لیے کہ مشکل بڑھ جائے گی. یہ اصل میں ہماری معاشرتی کریج ہے. میری درخواست یہ ہے کہ اگر ہم یہاں پر بیٹھ کر ڈسکشن کر رہے ہیں تو ہم اس بات کو لوگوں تک, اس پیغام کو پہنچائیں, ان لڑکیوں تک پہنچائیں جو وکٹمائز ہو رہی ہیں. وہ اگر جیسے انہوں نے ایک جملہ کہا کہ اپنے کالج کی ایڈمنسٹریشن کو آپ انفارم کیجئے, آپ انفارمیشن اگر دیں گی اور آپ کمپلینٹس کریں گی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. جرات تو کرنا پڑے گی, جرات تو کرنی پڑے گی. بات ہماری یہاں جرتیں نہیں ہیں, سارا آپ جو ہے اونس وہ ڈال دیتے ہیں کسی ایک ادارے پہ کہ جی پولیس خود سے ہماری لمیٹیشنز ہیں. جب تک کوئی کمپلیننٹ نہیں ہے آپ کیسے کارروائی کریں گے؟ اچھا اسپیسیفک کمپلینٹ ہونی چاہیے. یہ جنرلائزڈ نوشنز دے دینا, جیسے خاتون نے کہا کہ اس طرح اکثر ہو رہا ہے اور چھیڑا, یہ نہیں ہوتا. اس طرح تو آپ سارے معصوم اور بے گناہ ٹیچرز کو ایک انسٹیٹیوشن سے ختم کر دینے والی بات ہے. اگر آٹے میں نمک کے برابر ہی کہیں ہو, جو کہ ہوتا بھی اسی تعداد میں ایسا ہی ہوگا, تو وہ آپ اس کو آپ آئیڈینٹیفائی کریں اور پھر آپ انتظامیہ سے کہیں. بھئی آپ اپنی یونیورسٹی کے جو پرنسپل ہیں آپ ان تک ہی پہنچا دیں کہ بھئی یہ ٹیچر ایسا ایسا کرتے ہیں, تو ڈیفینیٹلی کوئی کام ہوگا. انفارچونیٹلی مطلب ایوری تھنگ از ناٹ ہنکی ڈوری. بات یہ ہے کہ کچھ انسٹیٹیوشنز بیک کرتے ہیں اور پھر حوصلہ ٹوٹ جاتا ہے والدین کا, اور پھر ان کا بچہ وہاں سے وہ نکال بھی نہیں پاتے, وکٹمائز ہونے لگتا ہے. بڑے انسٹیٹیوشنز کی بات تو چھوڑ دیجیے, اسکولز میں ہی ہے کہ آپ کسی ٹیچر کی یا کسی کی شکایت پہنچا دیتے ہیں تو پھر اس بچے کو آپ کو پھر بعد میں الٹیمیٹلی وہاں سے نکالنا ہی پڑتا ہے. اچھا سر, اب ہمارے پاس کیونکہ ایک بریک کا ٹائم آ گیا, اور بریک پہ جانے سے پہلے آپ لوگ کو بتاؤں گی کہ ہمارے پاس سیمسنگ موبائل کی طرف سے جو اسمارٹ فون یعنی جو گیلیکسی موبائل فون اویلیبل ہے, وہ ہم 2 گفٹس جو ہے دے رہے ہیں. ایک آج دیں گے, ایک کل آپ کو دیں گے. اور اس کی خاص بات بتاؤں کہ اس میں ایک اسمارٹ آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ ورک کر رہا ہے, جس کو ہم کہتے ہیں اینڈرائڈ جنجر بریڈ. اس کا نام یاد رکھے گا. ہو سکتا ہے آپ سے یہی سوال کر لوں میں ابھی بریک سے واپس آ کے. اور ناز جی کی برتھ ڈے ہے, ان کے ہسبینڈ اس وقت دیکھ رہے ہیں تو انہوں نے میسج کیا ہے کہ ہم انہیں وش کر دیں ا ویری ہیپی دا برتھ ڈے. چھوٹا سا ہیپی دا برتھ ڈے, چھوٹا سا بریک. اینڈ ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بڑی مزے کی باتیں جناب بریک میں بھی یہاں پہ چل رہی ہیں, کیونکہ واقعی اس وقت ایسا لگ رہا ہے جیسے ایک گھریلو سا ماحول ہوا ہوا, سارے آپس میں بیٹھے کھل کے باتیں کر رہے ہیں. پتہ ہے کیا فیصل, ایک بات بتاتی ہوں. رات میں کیا ہوا, ہم لوگ ایک شادی میں گئے تھے, تو وہاں سے ہم جب واپس جا رہے تھے تو میں گاڑی میں بیٹھ رہی تھی, میرے ساتھ میری بہن بھی تھی, دوست بھی تھی, ہم لوگ گاڑی میں بیٹھ رہے تھے. تو ایک صاحب جا رہے تھے تو انہوں نے دیکھ کے ہمیں بہت اس سے کہا ماشاء اللہ. تو اس وقت جو ہے کچھ بھی سمجھ نہیں آیا, تو ہم نے صرف یہ کہہ دیا لعنت ہو تیری شکل پہ. اس سے زیادہ ہم کچھ کر نہیں سکے. اگر وہ پلٹ کے ہمیں کچھ ہوتا, ہمارے پاس سیلف ڈیفینس کے لیے کوئی طریقہ نہیں تھا, نہ ہم کچھ جانتے تھے, اور زیادہ زیادہ دوسری لعنت دیتے اور پھر ڈر کے گاڑی. ماشاءاللہ کہا تھا. پڑھیں درود نہ کیوں دیکھ کر حسینوں کو خیال سنت ثانے ہے پاک. پڑھیں درود نہ کیوں دیکھ کر حسینوں کو خیال سنت ثانے ہے پاک بینوں. خیال سنت ثانے تو کرنے دیجیے, رب کی تعریف ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ, یہ سارے القابات سے آپ نوازے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے, لیکن نظریں خیر کیا بتائیں. انٹینشن ود انٹینشن. تو لگ رہا ہے کہ جو ٹیچر جو ہے بچوں کو سکھا رہا ہے. میں لائٹ نوٹ پہ کہہ رہا تھا ود انٹینشن ہر چیز ہوتی ہے. بالکل درست کہہ رہی ہوں. اگر غلط انٹینشن سے انہوں نے ماشاءاللہ بھی کہا ہے تو وہ غلط ہے. اور ماشاءاللہ ان کو دیکھ کے کہا ہوگا, پلٹ کے انشاءاللہ کہا ہوگا. اچھا نہیں, اچھا جی, تو سیلف ڈیفینس کی جب بات ہو رہی تھی تو آج ہمارے پاس موجود ہیں رضا اللہ خان صاحب, جو فرام انعام مارشل آرٹ اکیڈمی, ہیڈ کوارٹر آف فل کنٹینٹ کراٹے ان پاکستان, اور انسٹرکٹر بھی رہے ہیں پاکستان آرمی اور نیوی کے. رضا اللہ خان صاحب السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ سر مائک لے لیجیے. سر مائک. السلام علیکم جی سر, کیسے ہیں آپ؟ بالکل خیریت سے. سر وہ آج ذرا ہمیں کچھ سیلف ڈیفینس وغیرہ کے بارے میں آپ سکھائیں گے. اچھا ایک بات بتائیے, آپ کا ٹاپک جو ہے وہ لڑکے اور لڑکیاں اور چھیڑنا اور نہ چھیڑنا تھا, اور اس کے بعد سیلف ڈیفینس آپ نے کیوں بولا؟ یہ رات کو ماشاءاللہ سننے کے بعد آمد ہوئی. رات کو ماشاءاللہ کے بعد ہوئی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہمارے پاس دیکھیں لڑکیاں موجود ہیں, آپ نے ہمیں سکھانا ہے, اور ماڈلز بھی موجود ہیں ہمیں. تم لوگ تو گئے, کیونکہ جب وہ سکھا رہے ہوں گے میں نکل لوں.